प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। इमरान खान के अहकामात के बाद गुज़श्ता रोज़ अली अमीन गंडापुर साहब ने केपी की वज़ारत आला से इस्तीफ़ा दे दिया था और अपना इस्तीफ़ा उन्होंने गवर्नर को भिजवा दिया था, जो कि अब तक एक मुअम्मा बना हुआ है, क्योंकि गवर्नर साहब जो हैं वो फरमा रहे हैं कि इस्तीफ़ा उनको अभी तक नहीं मिला है, बाकायदा तौर पे मिलेगा तो फिर वो उस पर जो है वो रद्द-ए-अमल देंगे। बहरहाल उन्होंने एक ट्वीट किया और उसमें उन्होंने शायराना अंदाज में तबसरा किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि जी आप उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। और साथ ही वो ये भी कह रहे हैं कि जी पीटीआई यौम निजात मना रही है। जूँ ही वज़ीर आला की कुर्सी खाली हुई तो हमने देखा कि केपी में एक सियासी हलचल मची हुई है और वहाँ पर अब ये इत्तलात आ रही हैं कि जी अपोजिशन जमातें मुतहरिक हो गई हैं और वो भी अपना मुश्तरका उम्मीदवार लाने के लिए सर जोड़कर बैठी हैं और जोड़ तोड़ जो है वो भी किया जा रहा है। पीटीआई के जो हिमायत याफ्ता आज़ाद अरकान हैं उनकी अहमियत जो है वो भी अब बढ़ती जा रही है, उस पर भी हम बात करेंगे। बहरहाल आज जो वज़ीर इत्तलात हैं पाकिस्तान के, हुकूमत पाकिस्तान के अता तारड़ साहब, उन्होंने दावा किया है कि ये जो नया नाम सामने आया है सुहेल आफरीदी का, इनको इसलिए लाया जा रहा है ताकि दहशत गर्दों की सहूलत कारी की जा सके। ज़रा सुनिए कि आज वो क्या फरमा रहे थे। मुट्ठी भर दहशतगर्द, इनको सहूलतकारी मिलती है जेल में बैठे हुए शख्स से जो दहशतगर्दों का चीफ स्पॉन्सर है। सुहेल आफरीदी को लाया गया है, ये इसलिए लाया गया है कि दहशतगर्द और उनके सहूलतकारों को मुकम्मल तौर पे सपोर्ट किया जाए, प्रमोट किया जाए और मुकम्मल सहूलतकारी उनको दी जाए और उनको फ्री हैंड दिया जाए केपी प्रोविंस के अंदर। तो फिर वो कुर्बानियां कहां जाएंगी जो इस मुल्क को कौम ने दिया है? हम ये हरगिज नहीं होने देंगे। पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी इस्लामाबाद में बनती है और बनती रहेगी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी काबुल में नहीं बनेगी। लंदन की एक कोर्ट ने एक जोरदार तमाचा रसीद किया इंतशार पसंदों के मुंह पर, जब उनको आज ये वर्डिक्ट दिया, ये पाकिस्तान के बयानिए की जीत हुई। और साथ बैठे वज़ीर आज़म के जो कोऑर्डिनेटर हैं इख्तियार वली साहब, वो कह रहे थे कि अगली बारी बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा की है। उन्होंने क्या कहा वो भी देखिए। अली अमीन बेचारा जो है वो दो खवातीन की लड़ाई में मारा जा रहा है। इमरान खान साहब को एक ही बात पड़ी हुई है कि मैंने रियासत से टक्कर लेनी है, फौज को बदनाम करना है। बात अब अली अमीन तक नहीं रुकेगी। जो मुझे अगली बारी नजर आ रही है वो बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा साहब की है, उनको भी फारिग किया जाएगा। शुरू ही खैबर पख्तूनख्वा से हुई थी, ये वहीं पे मिट जाएगी। मेरे जाती कोई बेर नहीं है। जो नए नामजद वजीर आला साहब हैं, जो उनकी शनाख्त है वो रियासत के खिलाफ बगावत की बात जोर से करते हैं, वो गाली देने में बड़ी महारत रखते हैं। और बैरिस्टर गौहर से जब पूछा गया कि जी आपके बारे में ये सुना जा रहा है कि आप कहीं जा रहे हैं, तो उन्होंने वाज़े कर दिया कि वो कहीं नहीं जा रहे। बैरिस्टर गौहर ने जो है वो ये गुफ्तगू की थी हमारी जो कॉरेस्पॉन्डेंट हैं हरीम जदून, उनसे आज ख़ास तौर पे, तो इस पर भी आपको हम अपडेट करेंगे। लेकिन बहरहाल शामी साहब, सर अगर इजाज़त दें ज़रा सुन लें सर बैरिस्टर गौहर की भी, वो क्या फरमा रहे थे बैरिस्टर गौहर। ये बताइएगा कि अलीमा खान ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं अली अमीन गंडापुर के ऊपर, जो पैसों के हवाले से, क्या ये वजह बनी है इस्तीफे की? अच्छा, मैंने अलीमा खान के कोई ऐसी वो नहीं देखा कि उन्होंने कोई इल्ज़ामात लगाए अली अमीन गंडापुर साहब पे, और अली अमीन गंडापुर साहब के ऐसे कोई इल्ज़ाम नहीं है। देखो, मैंने अली अमीन साहब ने जब उनके बारे में अल्फाज को अदा किए थे, मैंने उस वक्त भी कहे थे कि अली अमीन साहब को भी नहीं कहना चाहिए था कि ऐसे अल्फाज। लेकिन मैं अलीमा बाजी से भी गुजारिश करूँगा कि वो भी अपने पार्टी वर्कर और उसके लीडर और सदर और वज़ीर आला के खिलाफ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल ना करें। सर इस्तीफे आए जा रहे हैं, खबरें ये भी आ रही हैं कि आपको भी जल्द हटाया जा रहा है, इस हवाले से क्या बताएंगे? जल नहीं हटाया जा रहा है, ये लोग वो कर रहे हैं और मैं हटाना वो मैं आपको बता दूंगा। अच्छा, फैसल करीम कुंडी ने ये भी कहा है कि मेरे तक इस्तीफा नहीं पहुंचा, तो क्या समझते हैं इस्तीफा? रात को वजीर आला ने दिया है। वजीर आला की इस्तीफा जो है आर्टिकल 138 के मुताबिक 130(8) के मुताबिक वो वज़ीर आला इस्तीफ़ा गवर्नर को भेजता है, गवर्नर ने उस पर एक्ट पान करना है। लेकिन ये बात ज़रूर है, आइन के 17 आर्टिकल्स ऐसे हैं जिसमें एक टाइम फ्रेम प्रोवाइडेड है, ये काम 24 घंटे में हो, ये काम 48 घंटे में हो। जिस तरफ आप असम्बली डिज़ोल्व करे तो 48 घंटे में अगर वो इस पर एक्ट पान नहीं करता तो ऑटोमेटिकली डिज़ोल्व हो जाती है। तो अब सवाल ये है कि अपोजिशन क्यों अपना उम्मीदवार लाना चाह रही है? क्या पीटीआई सुहेल आफरीदी को वज़ीर आला बना सकेगी? क्या अपोजिशन नंबर गेम पूरा कर पाएगी? और क्या बानी पीटीआई अब मुकम्मल महाजराई चाहते हैं? इन सवालों के जवाब और इस पर तबसरा हासिल करेंगे शामी साहब से, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک. شامی صاحب, سب سے پہلے تو یہ کہ یہ اپوزیشن کیوں اپنا امیدوار لانا چاہ رہی ہے؟ ہمیں تو یاد ہے 2013 میں نواز شریف صاحب اس کے بعد کہا کرتے تھے کہ جی جس کے پاس اکثریت ہے وہ اپنا وزیر اعلیٰ بنائے, اور ان کے پاس موقع بھی تھا, اور کئی بار انہوں نے کہا ہمارے پاس موقع تھا, لیکن ہم نے کہا کہ نہیں جی, جس کا حق ہے اس کو دیا جائے. پھر یہ فارمولہ 8 فروری 2024 کو بھی تبدیل ہوا, تو کیا اب بھی تبدیل ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں, اس وقت جو پارٹی پوزیشن ہے اس میں گنجائش موجود ہے. 145 نشستیں ہیں کے پی کے کی اسمبلی کی, جن میں 73 جس کے پاس ہوں گی وہ حکومت بنا لے گا. ٹھیک ہے نا. تو اس وقت جو ہے حکومت کے 93 ممبر ہیں. صحیح. ان میں سے 58 جو ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کے ہیں. ٹھیک ہے. جو پی ٹی آئی کی حمایت ہے جن کا دوسرا نام تھا. اور 35 جو ہیں وہ آزاد ہیں. ٹھیک ہے. اگرچہ پی ٹی آئی کی حمایت حاصل تھی لیکن آزاد ہے. ٹھیک. یعنی قانونی طور پر فلور کراسنگ ان پر لاگو نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اپوزیشن کے پاس 52 ممبر ہیں. جے یو آئی ایف 18, پی ایم ایل این 17, پی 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 10, اے این پی 4, ٹھیک, اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز 3, پرویز خٹک 3. ٹھیک. تو ان کے 52 ممبر ہیں, ان کے 73 ہیں, اور 93 ہیں, اور 73 ممبر چاہیے ہیں. اگر ان کو 21 ممبرز کی سپورٹ مل جائے اپوزیشن کو تو یہ حکومت بنا لیں گے. ٹھیک. اگر یہ 35 جو آزاد ہیں ان میں سے کچھ کو ون اوور کر لیں تو پھر ان کا ڈنکا بچ جائے گا. اچھا. اب ہم یہ نہیں کہتے کہ بھئی یہ ہونا چاہیے ایسا. صحیح ہے. کیونکہ یہ جو آزاد ہیں بہرحال یہ بھی پی ٹی آئی ہی کے نام لیوا ہے نا. بالکل. مگر میں ٹیکنیکل بات کر رہا ہوں جو قانونی طور پر. ٹھیک ہے. ان پر فلور کراسنگ لاگو نہیں ہوگی. صحیح ہے. تو اس لیے اب قسمت آزمانے میں وہ کوئی مذاقہ نہیں سمجھ رہے. اور اس وقت تو دیکھیں نا, اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں, کئی مفسر بڑے بڑے, کہ یہ جو ہمارے نئے وزیر اعلیٰ ہیں سہیل آفریدی, یہ اتنے منہ زور ہیں اور اتنے بد زبان ہیں اور اتنے بے لگام ہیں کہ ان کے ساتھ بجائے اس کے کہ ان کا معاملہ ان کو پہلے حلے میں چاروں چانے چت گرا لینا چاہیے. اچھا. اور یہی جو مارکا بعد میں ہونا ہے تو ابھی برپا ہو جائے. ٹھیک ہے. اور اس کے لیے اپوزیشن کوشش کر رہی ہے. فیاض الحسن چوہان صاحب ہے نا, جی جی, جو پی ٹی آئی کے ماشاءاللہ یہاں وزیر اطلاعات تھے. جی ہاں. پنجاب میں اب تو چھوڑ گئے. ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کسی صورت جو ہے یہ وزیر اعلیٰ نہیں ہوں گے اور پی ٹی آئی اپنا کینڈیڈیٹ بدل لے گی. اچھا, یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو بہرحال اپوزیشن بھی یہ کہہ رہی ہے. اپوزیشن جو ہے اب اس میں میدان میں ہے, تو دیکھتے ہیں کہ کیا پاکستانی سیاست جو ہے اس کی تو کوئی کل سندھی نہیں ہے, تو اس لیے ہم کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. سر, کے پی میں جو اپوزیشن لیڈر ہیں ڈاکٹر عباد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ آج تو آپ کا اجلاس ہو رہا تھا اپوزیشن کا, وہ ملتوی ہو گیا, کوئی خیریت ہے؟ یہ شکریہ شامی صاحب. پہلے تو میں یہ جو فگر آپ نے بتایا تو اس میں میں تھوڑا سا وہ کر لو کہ یہ اپوزیشن کے ممبر ابھی جو ہے 53 ہے, 52 نہیں ہے, 53 ہے. آپ کے 53 ہیں. چلیے, یہ 18 پی ایم ایل این کے ہیں, 18 جے یو آئی کے ہیں. اچھا 18 ہیں. ٹھیک ہے. پی ایم ایل کے 10 پارٹی کے ہیں, اور باقی 3-4 آپ نے جو بتایا وہی ہے. چلیے, ایک ممبر کا اضافہ کر لیا آپ نے. یہ کہ آج جو الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کی ہے تو اس میں 91 انڈیپینڈنٹ ہے, 35 نہیں ہے, 91. یعنی جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ بھی انڈیپینڈنٹ شمار ہوں گے, سنی اتحاد کونسل والے. یس, سارے آزاد ہیں. نوٹیفیکیشن یعنی جس پہ چاہیں آپ ہاتھ صاف کر لیں. ٹھیک. یہ آپ نے جو بات پوچھی بالکل, آج ہم نے میٹنگ رکھی تھی, وہ جو اپوزیشن پارٹیز ہے 5, اس کی پارلیمانی لیڈرز کی میٹنگ تھی تاکہ ہم کانسنسس سے ایک کینڈیڈیٹ کو فلوٹ کریں. ٹھیک. تو وہ بیسیکلی مولانا صاحب آ رہے ہیں ڈی اے خان سے, تو اسٹل ہی از آن وے, پہنچے نہیں ہیں, تو شاید 1 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے.
تو تب ہماری میٹنگ ہوگی. باقی جو پارلیمانی لیڈر ہے وہ موجود ہے ادھر پشاور میں بھی پشاور ہوں. تو مولانا صاحب راستے میں ہیں تو شاید 1 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. تو پھر ہماری وہی میٹنگ ہوگی. وہ میٹنگ ہم نے اس لیے کال کی کہ جوائنٹ اپوزیشن ہم کانسنسس سے ایک کینڈیڈیٹ کو فلوٹ کریں. تو وہ ہوگی انشاءاللہ 1 گھنٹے بعد. گویا آپ اپنا امیدوار جو ہے متفقہ اس کا اعلان کر دیں گے انشاءاللہ. اور یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جن کو آپ سب کہہ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں سارے ہی آزاد ہیں، تو ان میں سے کتنے لوگوں سے آپ کے رابطے ہیں؟ یہ شامی صاحب اس طرح ہے کہ یہ ایک تو جو سچویشن ہے پی ٹی آئی میں ایٹ سیل پہ، اس میں کافی گروپس ہے، کافی گروپنگ ہے. اس میں یہ شاہرام کا الگ گروپ ہے، عاطف کا الگ گروپ ہے، یہ جو اسپیکر اسد قیصر ہے اس کا گروپ ہے، ادھر جو باقی کا شکیل ہے اس کا گروپ ہے. 6-7 گروپس ہے اس میں. نمبر 2 یہ ہے کہ جس کینڈیڈیٹ کو وہ خان صاحب نے نامینیٹ کیا ہے فار دا سیم شپ، تو اس پر یہ جو سینئر سلاٹ ہے وہ سارے تحفظات رکھتے ہیں. اور میں نہیں بلکہ وہ خود مجھ سے رابطے میں ہیں کہ خدا کے لیے یہ تو سوسائڈل اٹیک ہے صوبے کے اوپر، تو اس سے وہ بچانے کی کوشش کرے. تو وہ بھی ایک فیکٹر ہے. تو وہ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ جو کینڈیڈیٹ خان صاحب نے فلوٹ کیا ہے اپنے تحفظ کے لیے کہ صوبہ جائے باڑ میں، لیکن اس قسم کے بندے کو لے کر آ رہے ہیں. تو اسے جو سینسیبل لوگ ہیں، جو سینئر سلاٹ ہے، جو 2-3 دفعہ وزیر رہے ہیں، ایم پی ایز بنے ہیں، تو سارے اس کے انٹی ہے. تو اگر وہ کینڈیڈیٹ بدل لیتے ہیں، کوئی اور نام سامنے آ جاتا ہے، تو پھر کیا موقف ہوگا پی ایم ایل این کا؟ کیا پھر بھی امیدوار اپنا لائیں گے یا نہیں کہیں گے نہیں آپ بہت اچھا بندہ لا رہے ہیں؟ میں ایک چیز کلیئر کرتا چلوں. میں جو 24 میں جب الیکشن ہوئے فیبروری میں، تو میں نے سیم کا الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا. تو میں نے فرسٹ سپیچ میں یہ کہا تھا کہ یہ ہم اپوزیشن کریں گے فار دا سیک آف بیٹرمنٹ، اور فار دا سیک آف اپوزیشن ہم نہیں کریں گے. اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ فیڈرل سے آپ کے جو ایشوز ہے تو میں برج کا کردار ادا کرنے کے لیے بھی تیار ہوں. لیکن بدقسمتی سے جو ہم نے دیکھا 2.25 سال میں جو کرپشن کی بھرمار رہی، جو اس صوبے کے وسائل استعمال ہوئے اسلام آباد پر یارغار کرنے کے لیے، یا اسلام آباد کو قبضہ کرنے کے لیے، یا کبھی لاہور کو قبضہ کرنے کے لیے، یا کبھی اڈیالہ کو ٹنل بنانے کے لیے، جو سچویشن رہی، جو لا اینڈ آرڈر سچویشن، جو یہ 2.25 سال میں 45% انسیڈنٹ بڑھے ہیں. آج بھی پختونخوا میں 90% ایریا میں مغرب کے بعد کوئی باہر نہیں نکل سکتا. تو ہم چیخنے پڑے کہ خدا کے لیے اس بندے کو چینج کرے، کوئی سینسیبل بندے کو لے کر آئے، تاکہ ان صوبے کے عوام، باقی صوبے آگے جا رہے ہیں، ہم نے ریورس گیئر لگایا ہے. ان صوبے کے لوگوں کے ایشوز بھی ہے، تمام ڈپارٹمنٹ کا بیڑا غرق ہوا، تمام سسٹم تباہ ہوا. تو یہ تبدیلی ہم چاہ رہے تھے، لیکن تبدیلی ہم چاہ رہے تھے فار دا بیٹر، فار دا ورس کنڈیشن نہیں. ابھی جو 804 نے فیصلہ کیا ہے اس نے تو ورس کی طرف جانے کا فیصلہ کیا ہے. تو اس لیے ہم کہہ رہے تھے کہ کوئی سینسیبل بندہ ہو. لیکن یہ لوگ جس طرح شامی صاحب نے باتیں کی، تو ان لوگوں کے ساتھ یہ نواز شریف صاحب نے 13 میں یہ ہم حکومت بنا سکتے تھے، لیکن نواز شریف صاحب نے کہا یہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے، ان کو دے دے. وہاں سے یہ جراثیم پورے پاکستان میں پھیل گئے. تو یہ لوگ جب تک رہیں گے تو میرا نہیں خیال کوئی بیٹرمنٹ کی طرف ہم جائیں گے، تباہی کی طرف ہم جائیں گے. اور آپ تو لیڈر آف دی اپوزیشن تھے اور پھر آپ نے الیکشن بھی لڑا، یعنی قائد ایوان کا، تو اب بھی آپ کینڈیڈیٹ ہیں؟ یہ شامی صاحب میں یہ چاہتا ہوں کہ کانسنسس سے ہو، کیونکہ یہ میں نے ٹرائی کیے یہ 2.25 سال کے جوائنٹ اپوزیشن کو چلا، اور اس میں سینٹ میں ہم نے رزلٹ بھی حاصل کیا الحمدللہ. 5 ووٹ ہم نے بھیجے سینٹ میں، 5 ووٹ جو 2/3 میجارٹی ہے اس نے بھیجے. وہ مین ریزن بیہائنڈ واز کہ ہم جوائنٹ تھے، ہم نے اس طرح کینڈیڈیٹ فلوٹ کیے کہ جو ہم فائٹ کر سکتے تھے. اس لیے پھر گورنمنٹ سے بھی کانسنسس ہوئی. تو ابھی میں چاہتا ہوں کہ تمام پارٹیز بیٹھ کر اور ہم بیٹھیں گے، وہ کانسنسس سے جس کو بھی وہ نامینیٹ کرتے ہیں وہی ہمارا کینڈیڈیٹ ہوگا، جوائنٹ کینڈیڈیٹ. آپ توقع ہے کہ آج ہی یہ فیصلہ کر لیں گے؟ یہ اگر آن ٹائم پہنچ گئے مولانا صاحب تو آج ہی ہو جائے گی، اگر آن ٹائم نہیں پہنچا تو مارننگ میں ہو جائے گی. مگر وہ تو کہتے ہیں ابھی تک استعفیٰ ہی نہیں ملا، گنڈا پور کا گورنر صاحب کہہ رہے ہیں.
नहीं, वो तो गवर्नर साहब को रिसीव नहीं हुआ। गवर्नर साहब चले गए इस्लामाबाद। सो एक दो दिन बाद वो वापस आएंगे। वो तो खैर अभी इशू ही नहीं रही, वो एक दो दिन बाद मिल जाएगी। लेकिन ये प्रोसेस तो होना है। लेकिन ये उसके लिए अपनी जो तैयारी है हमारी वो करनी चाहिए। इसलिए आज अगर नहीं हुआ तो कल हम डिसाइड करेंगे इंशाल्लाह। JUI मगर की डॉक्टर साहब तरफ ये बताएं कि ये जो इतनी यानी खूनरेजी शुरू हुई है, अब बड़े शदीद हमले हो रहे हैं हमारी फोर्सेस पे, हमारे फौजी अफसर शहीद हो रहे हैं, जवान शहीद हो रहे हैं, हर रोज़ हमें लाशें उठानी पड़ रही हैं, ये इसका कोई यानी कोई इसका मुदावा होगा, कोई इसके रास्ते में कोई बांधा जाएगा? ये शामी साहब, ये जबरदस्त बात आपने की। ये इशू नंबर 1 जो हमारे सूबे का है, स्पेशली पख्तून बेल्ट का, ये लाइन आर्डर है। हम जनाजे उठा रहे हैं रोजाना की बेसिस पर। हमारे फोर्सेस के जवान शहीद हो रहे हैं, ऑफिसर शहीद हो रहे हैं, पुलिस शहीद हो रहे हैं, सिविलियन शहीद हो रहे हैं। तो रोजाना हम जनाजे उठा रहे हैं। बदकिस्मती से इधर जो गवर्नमेंट रही, ये तो मैं ये नहीं कह रहा कि मिलिटेंसी आज से कोई शुरू है, ये पहले थी आफ्टर APS। जो मियां साहब दिन प्राइम मिनिस्टर पेशावर तशरीफ लाए, APC उसने बुलाई, उस बंदे को भी इनवाइट किया। जो बंदा कंटेनर पर खड़े होकर मियां साहब को गालियां निकाल रहे थे, उसको भी इनवाइट किया गया, अपना इनपुट दे दे। नेशनल एक्शन प्लान बनी। ये मिलिटेंसी तकरीबन 90% खत्म हुई। मैं ये नहीं कह रहा कि 100% खत्म हुई। ये दोबारा लाने वाले कौन थे? ये दोबारा जो आए, ये जो एग्रीमेंट हुआ, तो बेसिकली ये इमरान खान एंड हिज पार्टी वो दहशतगर्दों के फैसिलिटेटर है। ये बदकिस्मती है। ये एपेक्स कमेटी में सीम ने खुद कहा है कि मैं बत्ता दे रहा हूँ। ये खान साहब की स्टेटमेंट है कि इनको वजारतें दे दो, इनको ऑफिस दे दो। उसने कहा कि ये यौम फतह है जब तालिबान ने टेक ओवर किया। तो अभी जिस बंदे को नॉमिनेट किया है, उसका भी ये बिहाइंड जो सीन है, ये भी एक फैक्टर है कि वो, जो मेरी इंफॉर्मेशन है, कल रात भी वो दहशतगर्दों से मिला है कि हम कोई पैचअप करने वाले। तो मैं ये कह रहा हूँ इनको कि आपके पास कोई और सोल्यूशन है तो सामने लेकर आए। विदाउट ऑपरेशन कोई सोल्यूशन है? क्योंकि पुलिस का तो उन लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया है। ये कितनी बदकिस्मती है, हमारे सूबे में एक सिंगल सेफ सिटी नहीं है। फॉरेंसिक लैब आज भी हम लाहौर जाते हैं, CTD की जो बिल्डिंग है हमारी, वो रेंटेड बिल्डिंग में है। हालांकि पैसे इस सूबे को वार ऑन टेरर के मद में सबसे ज्यादा मिले, 700 बिलियन मिले। ना हमारी ट्रेनिंग है, ना इक्विपमेंट है, तो उसका तो PTI ने 13 साल में बेड़ा गर्क कर दिया। तो कोई और सोल्यूशन भी नहीं देते, सिर्फ ये कहते हैं कि कैदी 804 ने ये कहा है। हालांकि ये हमारे लिए ये ऑर्डर है, हुक्म है, जो कैदी 804 जो भी कहे तो हमें फॉलो करना है। तो इस तरह तो नहीं चलेगा। लोगों का तो ये इशू नहीं है कि कैदी 804 बाहर आए अंदर जाए, लोगों की तो बहुत ज्यादा इश्यूज है। तो उस पर ये गवर्नमेंट ने 13 साल में जो बर्बादी की, स्पेशली ये जो 2.25 साल गंडापुर, उसको कभी कभी मैं मुल्ला जट कहा करता था, अभी जो आने वाला है इसको मैं क्या नाम दूं? ये तो क्या करेक्टर है? मैं मौलाना उसमें क्या लुत्फुर रहमान को क्या नाम देंगे? उनका कहा जा रहा है कि वो कैंडिडेट हो सकते हैं मुश्तरका। जी, मौलाना लुत्फुर रहमान का कहा जा रहा है कि नाम आ रहा है, वो कैंडिडेट हो सकते हैं। तो मैं अपना ये बता दो कि मैं इससे कोई कंसर्न नहीं हूँ, जो भी हो। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कोई सेंसिबल बंदा हो, इस सूबे का हम पर कोई हक है। चले, इस सूबे के साथ जो जुल्म हुआ, जो हो रहा है, तो कोई तो चाहिए कि जो एक तो बदकिस्मती ये है, ये 13 साल में 4 साल निकाल कर खान साहब के ये इस्लामाबाद और पेशावर की लड़ाई रही मुसलसल। तो ये भी बहुत नुकसान हो रहा है, ठीक है, हुआ है। देखते हैं कि कोई सेंसिबल बंदा हो कि सिस्टम ठीक। चलें, उम्मीद करते हैं सिस्टम ठीक हो। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इबादुल्लाह खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। तो मैं इस्लाम के भी 18 अरकान हैं। जी हाँ, और मुस्लिम लीग नून के भी 18 हैं। अब जिस पे भी कंसेंसस हो जाए या अक्सरियत जिसको तायद कर दे, अब देखते हैं किसके नाम कुर्रा फाल निकलता है। इख्तियार वली साहब सर जो है वो बहरहाल वो भी कह रहे थे कि अगली बारी जो है वो बैरिस्टर गौहर सलमान अकरम राजा जो है उनकी हो सकती है। जिसके भी आ जाएगी। अब वो तो मुस्लिम लीग नून के कोऑर्डिनेटर है ना। जी हाँ, तो वो PTI के बारे में तो कोई जो वही मशीन गोई करेंगे, मुखालफाना ही करेंगे ना। अच्छा, चलें सर, जिसकी भी बारी आए। वाला खान साहब ने एक ऐसा फैसला किया है जो बहुत मुश्किल में डाल दिया है पार्टी को भी और अपने आप को भी। वो तबले जंग बजा दिया है और ऐलान कर दिया है कि बस
गांधी ने आज जंग का ऐलान कर दिया बस। सर सिचुएशन इतनी सीरियस है कि ख्वाजा आसिफ साहब आज कहते हैं कि हमें अफगानिस्तान को बताना होगा कि भाई अब नाकाबिले बर्दाश्त हो गई है दहशतगर्दी। ख्वाजा आसिफ साहब को छोड़े, वो तो बताने से थोड़ी फैसला होता है। अच्छा। वो कभी तो कह रहे, वो तो ये भी चल रहा था कि 10 अरब रुपए मांगे हमसे अफगानिस्तान ने, और हमने कहा कि भाई पहले दहशतगर्दी खत्म करें। सही। पता नहीं किस तरह की चीजें चलती रहती। तो 10 अरब रुपए अगर मांगे हैं तो क्या इस 10 अरब रुपए की क्या औकात है, आप दे दीजिए, कर्ज ही मांगा होगा ना। तो बहरहाल अफगान हुकूमत के साथ भी मामला करना चाहिए, बातचीत जारी रखनी चाहिए। ठीक। और अफगानिस्तान को दुश्मन मुल्क नहीं समझना चाहिए। अच्छा। हाँ, दुश्मन तो हमारी तो ख्वाहिश है कि हम हिंदुस्तान को भी दुश्मनी की कैटेगरी से निकाल दें। अच्छा। हाँ जी, एक जो मुखासमाना यानी एक मुस्तकिल जो है झगड़ा जो है खत्म होना चाहिए। तो अफगानिस्तान से क्यों हम अपने लड़ाई की आरजू करें, अफगानिस्तान की हुकूमत से भी राब्ता रखें और अपनी सफ़ों को मजबूत करें और मुकाबला करें इनका इंशाल्लाह। ठीक है। झगड़ा सर और मुक गया और वो लंदन में मुका है सर। ब्रिगेडियर राशिद नसीर साहब इल्ज़ामात ब्रिगेडियर राशिद नसीर पर इल्ज़ामात लगाए थे अदील राजा ने, और उनको कहा कि भाई इन्होंने तो हाई कोर्ट को कब्जे में किया हुआ है, और किया होता ISR ने पता नहीं अरशद शरीफ को क्या कर दिया, और फिर इलेक्शन को जनाब चोरी कर लिया, और पता नहीं क्या क्या जितने भी ऊट पटांग इल्ज़ामात लगाए जा सकते थे वो लगा रहे थे, और अपने जितने भी उनके चैनल्स थे उन पे नशर कर रहे थे। तो अब उन्होंने ब्रिगेडियर साहब ने जो है इज्जत की दरख्वास्त दायर की। वहाँ पे कवानीन बड़े सख्त हैं बरतानिया में, तो बहुत हमारे पाकिस्तान में भी ऐसा हो जाए। अब बरतानवी हाई कोर्ट ने हुक्म दिया है आदिल राजा को कि 50 अरब पाउंड जुर्माना अदा करें और 3 लाख पाउंड जो है वो कानूनी अखराजात। तो 3.5 लाख पाउंड यानी गोया आप कोई 13 करोड़ रुपए के पाकिस्तानी बनते हैं। तो इसका मजा चखें वो, आप देखें। और पाकिस्तान में भी काश हमारी अदालतें भी इसी तरह काम करें, और ये जो बेसरोपा इल्ज़ामात लगाने वाले हैं और सियासत को गदला करने वाले हैं, इनको ये कैफरे किरदार को पहुंच सके। क्या शामी साहब इससे यानी लेसन मिलेगा कि पाकिस्तान है यहाँ पर भी थोड़ा सा लोग सोचेंगे या नहीं? क्या लेसन मिलेगा यार, हमारे यहाँ तो डेफेमेशन की कोई यानी हम उसको कोई जुर्म ही नहीं समझते। ना हमारी अदालतें जल्द फैसले करती हैं, ना लोग। एक ज़माने में जब तो मैंने नया कदम रखा था कुछ सहाफ़त में, उस वक़्त तो बड़ा सख्ती से नाफिज था यानी के इज़्ज़त का कानून। अच्छा। अब आहिस्ता आहिस्ता हम एक दूसरे की बेइज्जती करने में इतने महव हो गए हैं कि इसको कोई जुर्म ही नहीं समझते। हालांकि जो कत्ल करना है किसी शख्स को, उसी तरीके से उसकी शोहरत को कत्ल करना भी है। सही। आप किसी को फिजिकली कत्ल करें या किसी को आप नफ्सियाती तौर पर कत्ल करें, साख मुतासिर करें, साख उसकी मुतासिर करें। एक बड़ी सख्ती के साथ अदालतों को इसे ट्रीट करना चाहिए। जमहूरियत जो है वो इस तरह थोड़ी चलती है, बेलगामी का नाम है और इस तरह से झूठे इल्ज़ामात लगाने का नाम है जमहूरियत। ठीक है। अच्छा सर आगे बढ़ते हैं और एक अहम तरीन मामला गजा में भी जंगबंदी हो गई, सीज फायर हो गई है। अब शायद हो सकता है कि मुआहिदा जो है उस पर दस्तखत होने के लिए प्रेसिडेंट ट्रंप भी आ जाए मिस्र। हाँ जी। वो कह रहे हैं कि चेकअप होना है। हाँ जी। अगर डॉक्टरों ने इजाज़त दी तो पहुंच जाएंगे। बहरहाल उन्होंने बड़ी मुसर्रत के साथ ऐलान किया है और हमास के और इसराइल के दरमियान जंग बंदी हो गई है। एक जश्न मनाया जा रहा है गजा में और पूरे फ़लस्तीनी खुश हैं, हमास के लोग खुश हैं, पूरी दुनिया में लोग खुश हैं। और आज वो नेतन्याहू ने कहा है कि वो अपनी काबीना जो है उससे भी इसकी मंजूरी ले लेंगे। बहरहाल ये उनकी जिम्मेदारी है। अब उसके बाद कुछ उलझने बाकी हैं कि हमास कब किस तरह किन शराइत पर गैर मुसल्लह हो, और उसके बाद ये है फिर कि वो जो इंतज़ाम होना है अबूरी हुकूमत जो फ़लस्तीनी कौन कौन से उसकी जिम्मेदारी उठाएं। सर अभी तक जो निकात थे वो एक रेफरेंस दिया जा रहा है, उसामा हमदान साहब हैं हमास के रहनुमा, उन्होंने कुछ नुकात बताए हैं कि जी गजा में। अब नुकात तो बताते रहेंगे, उससे कोई इररिलेवेंट है। इस वक्त बात यह है कि जंगबंदी पर इत्तफाक हो गया। बाकी जो उलझने हैं वो पैदा होती रहेंगी, दूर होती रहेंगी। प्रेसिडेंट ट्रंप जो है पूरी शिद्दत से इस बात पर डिटर्मिनेंट है कि भाई जंगबंदी हो और खून रेजी खत्म हो, और फिर हमारे जो मुसलमान मुल्क हैं वो भी तुर्की है, मिस्र है,
قطر ہے وہ جان لڑا رہے ہیں، اور ہم سب پاکستان سے بھی رابطے میں ہیں، سعودی عرب سے بھی رابطے میں ہیں، اور سب جو یعنی سب یہی چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ میرا خیال ہے کہ اب پاکستان، اب دیکھیں پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، وہاں جنگ بندی ہو رہی ہے، یہاں مارچ ہو رہے ہیں. پہلے تو جماعت اسلامی کا مارچ ہوا، چلیے وہ تو ایک قانونی انہوں نے اجازت لے کے مارچ کیا، اپنے جذبات کا اظہار کر دیا. اب اور ایک دو مذہبی تنظیمیں ہیں وہ جناب بے لگام، نہ کسی سے اجازت لی، نہ کہیں دھرنا دے کے بیٹھ جائیں، کہیں کوئی اشارہ بند کر دیں. بھئی وہاں تو جنگ بندی ہو رہی ہے، اعلان ہو گیا، آپ غزہ کے نام پہ یہاں کے ہنگامہ کر رہے ہیں. تو یہ بھی تو دیکھیں نا، ڈسپلن بھی لے کے آئے نا سوسائٹی میں. صحیح. اور یہ تو نہیں ہے کہ آپ نعرہ تکبیر لگا کے یا نعرہ رسالت لگا کے جو چاہیں جس کا امن تاراج کر دیں، لوگوں کا جینا حرام کر دیں. ٹھیک ہے. سینیٹر مشتاق صاحب بھی سر پہنچ گئے واپس آ گئے. ہاں جی خیریت سے. ان کے جو باقی ساتھی ہیں وہ تو ابھی واپس نہیں آئے میرا خیال، مگر سینیٹر مشتاق صاحب ان کو داد دینی چاہیے، بڑے حوصلے سے گئے ہیں اور پاکستانی قوم کی ترجمانی کی انہوں نے. چلیے اللہ تعالیٰ ان کو مزید ہمت دے. اور لگتا ہے کہ جماعت اسلامی سے تو تھوڑا کھسک گئے ہیں اور پی ٹی آئی کے ساتھ ان کا تعلق بن رہا ہے. بہرحال یہ ان کا اپنا معاملہ ہے. اچھا سر، سیز فائر کیونکہ ہو رہے ہیں، سیز فائر کا سیزن ہے، ایک سیز فائر اور ہو گیا پیپلز پارٹی میں اور مسلم لیگ نون میں بھی سیز فائر ہو گیا ہے. اور زرداری صاحب کے پاس گئے جناب اسحاق ڈار صاحب، صادق صاحب، ہمارے محسن نقوی صاحب، اور رات گئے ان سے ملاقات کی. اور اس کے بعد یہ ہے کہ جنگ بندی کا اعلان ہو گیا، اور اعلان بتا دیا گیا ہے کہ تمام جو چھوٹے بڑے لیڈر ہیں اپنے آپ کو قابو کریں اور ایک دوسرے کے بارے میں زبان درازی نہ کریں. اب یہ ہے کہ وہ ہماری جو مریم بی بی ہیں اور بلاول بھٹو، اب کہا جا رہا ہے کہ بھئی دونوں کینڈیڈیٹ ہیں. اب دونوں کینڈیڈیٹ ہیں تو بھئی اب پرفارمنس دکھائیں. اب جو ہماری مریم بی بی تو لگی ہوئی ہیں، اب آج بھی انہوں نے کوئی انہوں نے وہاں منصوبے کا کیا ہے، یعنی کہ وہ روزانہ ہی کر رہی ہیں. کل پاک پٹن میں موجود تھیں، وہاں پہ وہ کر رہی تھیں، اور روزانہ ہی اس طرح کی خبریں آ رہی ہوتی ہیں سر. لیکن سوال یہاں پر یہ ہے نا، اب دیکھیں وہ جاتی ہیں، اب جو سینیٹری ورکرز تھے ان کو گلے لگا ان کی وردی پہن لی سر، کارکن جو ان کی وردی پہن لی. اس طرح جہاں گئیں کسانوں کے ساتھ بیٹھ گئیں، مائیوں کے ساتھ بیٹھ گئیں، بچوں کے ساتھ بیٹھ گئیں. ان کے ساتھ جس طرح بے نظیر بھٹو کیا کرتی تھیں اسی طریقے سے وہ کرتی ہیں، اور اپنائیت کا احساس دلا رہی ہیں. صحیح. اور اس طرح آگے بڑھتی جا رہی ہیں. تو بلاول بھٹو جو ہیں وہ بھی اپنی پرفارمنس پہ توجہ دیں. ہائی ٹیک فارم میکنائزیشن فائنینسنگ پروگرام پورٹل، یہ آج انہوں نے لانچ کیا. میں ذرا کلیئر کر اب زراعت پہ توجہ ہے. ہاں جی، ڈیجیٹل ٹچ سے پورٹل انہوں نے جو ہے وہ لانچ کر دیا. ڈسکا سے میں دیکھ رہا زرعی انقلاب کا آغاز وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈسکا میں انہوں نے کمال کیا، تجاوزات ختم کر دی ہیں. وہاں سے لوگوں کے پیغام آ رہے تھے اور کہتے کہ یہ کام جلدی سے، وہ ذیشان رفیق صاحب ہیں وزیر بلدیات، کہ بھئی اس کو تیزی سے مکمل کریں. جہاں جہاں ہر شہر میں صفائی ہو رہی ہے، تجاوزات ختم ہو رہے ہیں. ٹھیک. اور ہمارے بلاول بھٹو جو ہیں وہ بھی اسی طریقے سے لگ جائیں دن رات، اور تاکہ لوگ خوشبو جو ہے نا وہ خود بخود پھیل جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے لیے کوئی آپ کو نہ پروپیگنڈے کی ضرورت ہے، نہ تقریروں کی ضرورت ہے، نہ اعلان کرنے کی ضرورت ہے. ایک ڈیڑھ منٹ ہے، میں چاہ رہا ہوں ذرا ایک سوال ایک لے لیں. اسحاق صاحب ہیں آزاد کشمیر سے، انہوں نے کہا جی جو بھی اقتدار میں آتا ہے لانگ ٹرم پلاننگ لے کر آتا ہے، لیکن اقتدار سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. یہ تسلسل کب تک چلتا رہے گا؟ کوئی بات نہیں، اقتدار سے اگر لوگ سمجھیں کہ اقتدار جو ہے نا یہ آنی جانی چیز ہے، اس سے دل نہ لگائیں، خدمت کریں، معاملہ ختم ہو جائے گا. بھئی آج یہ ہمارے اب دیکھا جنہیں پلٹ کے ہمارے ڈاکٹر فاروق عادل صاحب ماشاءاللہ صدر ممنون حسین کے سپیچ رائٹر تھے، میڈیا ایڈوائزر. ان کی کتاب کی تقریب تھی نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز میں. یہ پالیسی پبلک پالیسی یہ NIPP. اور اس کے نوید الہی صاحب اس کے ڈین ہیں، اور ڈاکٹر جمیل آفاقی اس کے ریکٹر ہیں. وہ بڑے دانشور اکٹھے تھے. عطا اللہ قاسمی صاحب تھے، سلیم منصور خالد تھے، ڈاکٹر حسین پراچا تھے، ڈاکٹر فرید پراچا تھے، عبدالستار عاصم تھے. اور مطلب ایک بڑی بھرپور ایک کاروائی تھی. اور یہ تاریخ کے واقعات جو شخصیات پر انہوں نے جن کو دیکھا ہے ان کے بارے میں، جن کو پڑھا ہے ان کے بارے میں جمع کر دیا ہے. میں سمجھتا ہوں ہر شخص، ہمیں پتہ نہیں اپنی تاریخ سے بے بہرا ہو گئے. اب لیاقت علی خان کا ذکر ہے کہ ان کے بیٹے نے چھوٹا سا ٹھیکہ لے لیا یہاں، ان کو پتہ لگا وہ لال بغولہ ہو گئے. نوازا ولایت علی خان نے یہ ٹھیکہ کیسے مل گیا ان کو؟ اور پھر 10,000 روپے اکٹھے کر کے کسی سے قرض لے کے اپنے بیٹے کو بھیجوائے
کہ بھائی چھوٹا موٹا کاروبار کر لو، صحیح ہے. اور کہا کہ میں نے یہ قرض لی ہے. ٹھیک ہے. 2 ضلعوں کی جاگیر تھی، 2 ضلعوں کی، اچھا اب وہاں کیا چھوڑ کے آ گئے، اور یہاں ایک ایک پیسہ جو ہے اس کو اکٹھا کر رہے ہیں، کو قرض لے رہے ہیں. یہ زندگی گزاری. اور یہ جو ہمارے فاروق عادل ہیں، ان کے جو جد امجد تھے وہ بھی شیخو پورہ کے، یعنی وہ تھے اپنا کیا کہنا چاہیے راجہ، اور مغلوں کے اس میں شکست کھائی، اور اب بیچارے دیکھیے اب قلم کو پکڑ کے اپنی سلطنت کو. پروگرام کا سر وقت ختم ہوتا ہے. راجی اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.